अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अक्सर लोग मुझसे ये पूछते हैं कमेंट्स में कि आप दुरूद पाक जो है उसके विर्द पे और उसके वजीफ़े पे इतना ज़ोर क्यों देती हैं। कोई भी अगर आप वजीफ़ा बताती हैं या अमल बताती हैं तो उसमें आप दरूद पाक का ज़िक्र ज़रूर करती हैं कि ये ज़रूर पढ़ना है, इसे कसरत से ज़रूर पढ़ना है, दुआ मांगने से पहले और बाद में ज़रूर पढ़ना है। तो आज मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि आखिर इसकी ऐसी क्या फ़जीलत है और आप जो दुआ मांगते हैं उसमें ऐसी क्या बरक़ात पैदा हो जाती हैं कि वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। तो मैं आपको ये बताऊँ कि जो दरूद पाक है उसमें नूर है, उसमें बरकत है और दरूद पाक कबूलियत का यानी आपकी दुआओं की कबूलियत का मतार है। और जिस अमल के शुरू में और बाद में दरूद पाक पढ़ी जाती है वो अमल लाजमी कबूल होता है और अल्लाह ताला को भी वो अमल बहुत महबूब है। और मैं ये भी बताऊं कि वो इंसान जो दरूद पाक का विर्द करता है, बहुत ज़्यादा दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उस इंसान के दर्जात को बुलंद करता है, उसको ऐसे लोगों से भी महफूज रखता है जो उसको नुकसान पहुंचा सकते हैं, चाहे वो आपके दोस्त ही क्यों ना हो, यानी बुरे दोस्तों से भी आपको दूर करता है ये अमल। इसके अलावा वो लोग जो आपके हक़ में बेहतर हैं आपको उनके करीब करता है और अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे फरिश्ते आपका साथ देते हैं, आपके साथ रहते हैं, आपके साथ मुआवनत करते हैं। गैबी निज़ाम के ज़रिए आपकी मदद की जाती है, आपकी दुआएं कबूल की जाती हैं, आपके हक़ में बेहतरी की जाती है। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि ये दरूद पाक नमाज का हिस्सा है और सबसे मकबूल और महबूब दरूद है। और याद रखिए कि कई लोग अल्लाह ताला ने ऐसे भी इस दुनिया में रखे हुए हैं जिनको अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा माल अता किया हुआ है, बहुत अता किया हुआ है, हर तरह की नेमत उनके पास है, लेकिन अल्लाह ताला ने उनसे एक चीज़ छीन ली है। और वो चीज़ क्या है? अल्लाह ताला का ज़िक्र। अपने महबूब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजने का ज़िक्र भी अल्लाह ताला ने उससे छीन लिया है, यानी सब उसे दे दिया। दुनिया में मौजूद हर चीज़ उस इंसान को दे दी है, लेकिन क्या छीन लिया है उससे? अल्लाह ताला ने उससे अपना ज़िक्र करने की हदायत छीन ली है, अपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने की हदायत भी छीन ली है। बहुत से लोग ऐसे इस दुनिया में मौजूद हैं जो ज़िक्र जब करने लगते हैं ना, यानी उनके जहन में ख़याल आता है कि मैं अल्लाह की इबादत करूं, मैं उसके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजूं, लेकिन क्या होगा कि वो एक ही लम्हे की सोच उसके जहन में ठहरेगी और उसके बाद उसका ध्यान किसी दुनिया के और किसी काम की तरफ निकल पड़ेगा और वो दुनिया के कामों में इतना मशगूल हो जाएगा कि उसे ख्याल ही नहीं रहेगा कि वो अल्लाह ताला के साथ जो है वो राब्ते में नहीं है, वो उसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी नहीं कर रहा, उन पर दरूद पाक नहीं पढ़ रहा। तो ये भी अल्लाह ताला की तरफ से समझ लें कि एक पनिशमेंट है, अल्लाह ताला की तरफ से एक सज़ा है ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने दुनिया तो मांग ली है लेकिन आखिरत नहीं मांगी अपने लिए। और वो ये नहीं जानते कि अगर वो अल्लाह ताला से आखिरत का सामान भी मांग लेते हैं ना, यानी आखिरत में भी अपने लिए भलाई मांगते हैं, तो ऑटोमेटिकली उनके लिए उस दुनिया में जो है वो भलाई लिख दी जाती है। उन्हें हर वो चीज़ इस दुनिया में भी अता कर दी जाती है जिसके बारे में वो सोचते हैं या दुआ करते हैं, या अपनी कोई हाजत उनके दिल में रखी हुई है और वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, तो अल्लाह उनकी दुआएं कबूल करता है और उनकी वो हाजात जो उनके दिलों में मौजूद हैं उनको भी पूरा कर देता है। और दरूद पाक की ये फजीलत है कि अल्लाह ताला को ये अमल इतना पसंद है कि अल्लाह ताला कहते हैं इसे किसी भी हाल में पढ़ो, चलते फिरते, उठते बैठते, किसी भी हाल में हो, अगर वुज़ू नहीं भी किया हुआ तो भी पढ़ रहे हो तो अल्लाह ताला इसको कबूल करेगा। और यकीन जानिए मैंने कुछ ऐसे लोग भी देखे हैं जो एक हफ्ते में 1.25 लाख बार दरूद पाक भी पढ़ लेते हैं, यानी ऐसी उनकी रूटीन बन चुकी है, ऐसी उनकी ज़बान ने ये लज्जत चखी हुई है कि अब उनके लिए दरूद पाक पढ़ना कोई मुहाल काम नहीं है। और अब मुझे पता है कि आप में कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो 1.25 लाख दफ़ा सुनकर कि 1.25 लाख बार दरूद पाक पढ़नी है, उनका थोड़ा सा जो सोच है उनकी डगमगा जाएगी और वो सोचेंगे कि हम कैसे करेंगे। तो इसीलिए मैं आपको एक बहुत ही आसान अमल बताने लगी हूँ और इस अमल को आपने हर नमाज के बाद करना है। देखिए, नमाज पढ़ना जो है ना वो एक लाजमी चीज़ है, उसके बग़ैर आप ना तो मुत्तकी हैं ना ही आप अल्लाह के करीब हो सकते हैं।
آپ اگر یہ سوچیں کہ میں نماز نہ پڑھوں اور میں ہر دعا مانگوں اور وہ قبول ہو جائے تو یہ ممکن نہیں ہے. ایسے آپ کے جو وظائف ہیں ان کا بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. چاہے آپ جیسے مرضی پھر وظیفے کر لیں، جو مرضی عمل کر لیں، ان کا فائدہ نہیں ہوگا unless and until آپ ایک نمازی انسان نہیں ہیں. تو سب سے پہلے 5 وقت کی نماز جو ہے وہ شرط ہے آپ کی دعا کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے. یہ ایک سب سے بڑا چینل ہے، سب سے بڑا ذریعہ ہے جس کے ذریعے آپ کی دعا اللہ تعالیٰ تک پہنچے گی. تو آپ یہ کریں کہ آپ ہر فرض نماز کے بعد 11 بار درود پاک کا عمل کیا کریں، درود پاک کا وظیفہ کیا کریں اور درود پاک پڑھا کریں 11 بار. دیکھیے بالکل بھی مشکل نہیں ہے، ذرا بھی وقت نہیں لگے گا. آپ نے ہر فرض نماز کے بعد 11 بار جو ہے وہ درود پاک پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد جو بھی آپ کی کوئی حاجت ہے اسے آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے، بےحد خشوع و خضوع کے ساتھ، بہت خلوص کے ساتھ، بےحد محبت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں. اس کے بعد اپنی حاجت سامنے رکھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو قبول کرے گا. میرے پیارے رب کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو ناممکن ہو. اور خاص طور پر وہ جو حاجت آپ مانگ رہے ہیں، جو چیز آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، چاہے وہ کسی بھی فارم میں ہے، اگر وہ آپ کے حق میں بہتر ہے تو یہ ممکن ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا نہ کرے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو آپ مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بہتر دینے والا ہے، اسی لیے وہ کچھ ڈیلے کر رہا ہو آپ کی دعاؤں کو. لیکن ایک اچھا مسلمان ہونے کے لیے آپ کے دل میں یہ یقین ہونا، یہ ایمان ہونا لازم ہے، ضروری ہے کہ میرا رب مجھے سب سے بہتر عطا کرنے والا ہے اور وہ مجھے ضرور عطا کرے گا، وہ میری دعا ضرور قبول کرے گا. اور درود پاک کی فضیلت کے بارے میں کیا ہی کہیے کہ جب قیامت کے دن انسان کے اعمال تولے جائیں گے تو وہ نیک اعمال کا پلڑا جو سب سے بھاری ہوگا وہ اس وجہ سے بھی بھاری ہوگا کہ اس شخص نے اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادہ دنیا میں درود پاک بھیجی ہوگی، سلامتی بھیجی ہوگی، درود پاک، درود ابراہیمی پڑھی ہوگی. اور وہ انسان سرخ روح ہوگا، وہ انسان اس دن کامیاب ترین انسان ہوگا. تو کہاں اس نے کامیابی حاصل کر لی؟ صرف اس عمل کی وجہ سے. اس نے دنیا میں بھی اس کی وجہ سے کامیابی حاصل کی اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل کی، یعنی وہ دنیاوی اور آخرت کی دونوں کامیابیوں کا حقدار ہوگا. آپ خود سوچیں کہ کس قدر خوبصورت عمل ہے یہ، اور کرنا بھی مشکل نہیں ہے. اگر آپ اس کو کرتے ہیں آپ اپنی حاجات بھی پوری کریں گے اور آپ انشاءاللہ آخرت کے لیے اپنا سامان بھی آگے بھیجیں گے. تو کتنے سارے فائدے آپ کے سامنے آ گئے ہیں اس کے. اور آپ اس عمل کو اس طرح سے شروع کریں کہ ہر فرض نماز کے بعد 11 بار آپ نے درود پاک پڑھی. تب تک پڑھیں جب تک آپ کی حاجت پوری نہیں ہو جاتی، اور پھر جب آپ کے لیے پاسبل ہو جائے تو آہستہ آہستہ آپ اس کی تعداد کو بڑھاتے جائیں. یعنی اگر جب آپ پہلے 11 بار پڑھے ہیں پھر کوشش کریں کہ ڈبل کر کے 22 بار پڑھنا شروع کر دیں. تو یہ آپ کی طاقت پر، آپ کی آسانی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا پڑھ سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کو وہی عمل پسند ہے جو بہت نیک نیتی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ کیا گیا ہو. میری ایک کولیگ تھی تو ان کی عادت تھی کہ وہ ہر وقت درود پاک پڑھتی رہتی تھی، چاہے وہ کسی بھی حال میں تھی، نہ کسی بھی حالت میں تھی. کئی بار یہ بھی ہوتا تھا کہ ان کے سر پہ دوپٹہ بھی موجود نہیں ہوتا تھا، بیٹھی ہوئی ہیں، سر سے دوپٹہ کھسک جاتا تھا، انہیں اندازہ نہیں ہوتا تھا، لیکن ان کی زبان پر درود پاک کا ورد جاری رہتا تھا. فضول بات کبھی میں نے ان کے منہ سے نہیں سنی تھی، کیونکہ ان کے پاس فضول بات کرنے کا وقت ہی نہیں ہوتا تھا. انہیں اس چیز کا موقع ہی نہیں ملتا تھا کہ وہ کوئی فضول بات کریں، کیونکہ ان کی زبان پر ہر وقت درود پاک ہوتی. تو خود سوچئے کہ ایسا انسان کس قدر سرخ روح انسان ہے، اور کیسی پیاری زبان ہے ایسے انسان کی جو ہر وقت اللہ کے نبی پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھیج رہی ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ.